अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर तनाज़े कश्मीर पर भारत और पाकिस्तान के दरमियान सालिसी की पेशकश करते हुए कहा है कि ये वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की सवाबदीद पर है कि वो सालिसी की पेशकश कबूल करें। उधर भारत ने एक बार फिर डोनाल्ड ट्रंप की सालिसी की पेशकश को मुस्तरद कर दिया है। अमेरिका के एक अखबार ने दावा किया है कि ट्रंप इंतज़ामिया अफगानिस्तान से हज़ारों अमरीकी फ़ौजियों के इनखला की तैयारी कर रही है। और अफगानिस्तान के इंटेलिजेंस इदारे एनडीएस ने एक बयान में दावा किया है कि उनकी तंजीम की खुसूसी फोर्सेज ने लोगर सूबे के चरख जिले में गैर मुल्की और अफगान अस्करी पसंदों के एक अड्डे पर मरबूत हमला किया है, जिसमें 25 दहशतगर्द मारे गए हैं। और उधर अफगान सूबे देकुंडी के 2 जिलों में गुज़श्ता रात तालिबान के हमले में अफगान सिक्योरिटी फोर्सेस के 9 एहलकार हलाक और 16 जख्मी हो गए हैं। पाकिस्तान की फौज के शोबे ताल्लुकात से आम्मा के डायरेक्टर जनरल आसिफ गफूर ने खुफिया इदारे ISI के सरबराह से मुतालिक सेनेटर हाजिल बेजंजों के तबसरे को बेबुनियाद करार दिया है। अमरीका रूस के साथ दरमियाने फासले तक मार करने वाले मिसाइलों के खात्मे के मुआहदे INF से दस्तबरदार हो गया है। शिमाली कोरिया ने जुम्मे को कम फासले तक हदफ को निशाना बनाने वाले बैलिस्टिक मिसाइल का तजर्बा किया है। और अमेरिका के महकमे इंसाफ ने दहशतगर्द ग्रोह दाइश में शमूलियत के लिए सन 2014 में शाम जाने वाले एक और अमरीकी शहरी पर फर्द जुर्म आयद कर दी है। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से चीनी अशिया पर महसूलात में मजीद इजाफे पर चीन ने सख्त तनकीद की है। ये थी शह सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। खबरें अब तफसील के साथ। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर तनाज़े कश्मीर पर भारत और पाकिस्तान के दरमियान सालिसी की पेशकश करते हुए कहा है कि ये वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की सवाबदीद है कि वो सालिसी की पेशकश कबूल करें। जुमेरात को वाशिंगटन में सहाफ़ियों से गुफ्तगू में सदर ट्रंप ने कहा कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और इमरान खान बेहतरीन अफराद हैं और मैं समझता हूँ कि वो दोनों मिलकर काम कर सकते हैं। तनाज़े कश्मीर पर उनकी सालिसी की पेशकश नई दिल्ली की जानिब से मुस्तरद होने और भारत का इसे दोतरफा मामला करार देने से मुताल्लिक पूछे गए सवाल पर अमरीकी सदर का कहना था कि अगर वो चाहते हैं कि मसले कश्मीर पर कोई मुदाखलत करे या उनकी मदद की जाए तो वो सालिसी कर सकते हैं। उन्होंने मज़ीद बताया कि मैं भारत और पाकिस्तान से इस हवाले से बात कर चुका हूँ, अगर वो चाहेंगे तो इसके बाद ही मैं मुदाखलत करूँगा। सदर ट्रंप ने अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि ये तनाज़ा तवील अरसे से चल रहा है। दूसरी जानिब भारत के वज़ीर ख़ारजा जयशंकर ने अपनी एक ट्वीट में कहा है कि अमरीकी हम मनसब माइक पोम्पियो को वाज़ेह पैगाम पहुंचा दिया गया है कि कश्मीर के मामले पर बातचीत सिर्फ पाकिस्तान के साथ होगी और ये बातचीत दोतरफा होगी। अमेरिका के एक अखबार ने दावा किया है कि ट्रंप इंतज़ामिया अफगानिस्तान से हज़ारों अमरीकी फ़ौजियों के इनखला की तैयारी कर रही है। अखबार के मुताबिक ये इनखला अफगान तालिबान के साथ मुजव्वज़ा अमन माहिदे की पेशगी शराइत का हिस्सा हो सकता है। अमरीकी अखबार वाशिंगटन पोस्ट ने अपनी एक रिपोर्ट में बताया है कि अमरीका अफगान तालिबान से माहिदे की इब्तदाई शर्त के तहत अपने तकरीबन 6000 फौजी अफगानिस्तान से वापस बुलाने पर आमादा हो गया है, जिसके बदले तालिबान अफगानिस्तान में सीज़ फायर और अलकायदा को दोबारा पनपने न देने की यकीन दहानी कराएंगे। अमरीकी हुक्काम ने कहा है कि अफगानिस्तान से फौजें वापस बुलाना 18 साल से जारी जंग के खात्मे की तरफ इब्तदाई कदम होगा। वाज़ेह रहे कि अमरीका के नुमाइंदे खुसूसी बराए अफगान मुफाहमत ज़ालिम खलीलज़ाद और तालिबान के दरमियान अफगान जंग के खात्मे के लिए गुज़श्ता कई माह से मुज़ाकरात जारी हैं। अमरीकी हुक्काम को उम्मीद है कि अफगानिस्तान से अमरीकी फ़ौज के इनखला का मुआहदा सितंबर में होने वाले अफगानिस्तान के सदारती इंतखाबात से कबल तय पा जाएगा। अलबत्ता हुक्काम ने इस बात का भी खदशा जाहिर किया है कि तालिबान की तरफ से मुआहदे में ताख़ीर की कोशिश की जा सकती है।
طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے امریکی فوج کے انخلا سے متعلق اس ابتدائی معاہدے کے بارے میں گفتگو کرنے سے گریز کیا ہے۔ امریکی اخبار کو انٹرویو دیتے ہوئے ذبیح اللہ مجاہد نے کہا ہے کہ انہیں معلوم نہیں کہ امریکہ سے دوبارہ مذاکرات کب شروع ہوں گے۔ افغانستان کے انٹیلیجنس ادارے NDS نے ایک بیان میں دعویٰ کیا ہے کہ ان کی تنظیم کی خصوصی فورسز نے لوگر صوبے کے چرخ ضلع میں غیر ملکی اور افغان عسکری پسندوں کے ایک اڈے پر مربوط حملہ کیا ہے جس میں 25 دہشت گرد مارے گئے ہیں۔ افغان نیشنل سیکیورٹی ڈائریکٹریٹ نے بھی ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ 6 عسکری پسند گرفتار بھی ہوئے ہیں۔ NDS نے اپنے بیان میں اس آپریشن کی تاریخ اور جگہ کی تفصیل نہیں بتائی۔ ادھر افغان صوبے دکنڈی کے 2 ضلعوں میں گزشتہ رات طالبان کے حملے میں افغان سیکیورٹی فورسز کے 9 اہلکار ہلاک اور 16 زخمی ہو گئے ہیں۔ صوبائی گورنر سید انور رحمت نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ پاٹھو اور کاجران ضلعوں پر ان حملوں کے لیے طالبان کے ساتھ 3 ہمسایہ صوبوں کے جنگجو بھی شامل تھے۔ انہوں نے خدشہ ظاہر کیا کہ چونکہ لڑائی پاٹھو ضلع میں جمعے کے روز بھی جاری ہے، اس لیے سیکیورٹی فورسز کی ہلاکتوں میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ پاکستان کی فوج کے شعبۂ تعلقات عامہ ISPR کے ڈائریکٹر جنرل آصف غفور نے خفیہ ادارے ISI کے سربراہ سے متعلق سینیٹر حاصل بزنجو کے تبصرے کو بے بنیاد قرار دیا ہے۔ اپوزیشن جماعتوں کی جانب سے چیئرمین سینٹ کے لیے نامزد امیدوار حاصل بزنجو نے جمعرات کو موجودہ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کے خلاف تحریک عدم اعتماد کی ناکامی پر مایوسی کا اظہار کیا تھا۔ سینیٹر حاصل بزنجو کے تبصرے پر DG ISPR نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ اعلیٰ قومی ادارے کے سربراہ کے خلاف سینیٹر حاصل بزنجو کے ریمارکس بے بنیاد ہیں۔ امریکہ اور روس کے ساتھ درمیانی فاصلے تک مار کرنے والے میزائلوں کے خاتمے کے معاہدے INF سے دستبردار ہو گیا ہے۔ رپورٹس کے مطابق روس نے نئے میزائلوں کو INF معاہدے کے روس سے ختم کرنے سے انکار کر دیا تھا، جس کے بعد امریکہ بھی نئے ہتھیار بنانا چاہتا ہے۔ انٹرمیڈیٹ رینج نیوکلیئر فورسز معاہدے کے تحت دونوں ممالک زمین سے درمیانے فاصلے تک مار کرنے والے میزائل ختم کرنے کے پابند تھے۔ شمالی کوریا نے جمعے کو کم فاصلے تک ہدف کو نشانہ بنانے والے بیلسٹک میزائل کا تجربہ کیا ہے۔ یہ 8 دنوں میں کیا گیا تیسرا تجربہ ہے۔ شمالی کوریا کی طرف سے میزائل تجربات ایسے موقع پر کیے جا رہے ہیں جب جوہری پروگرام سے متعلق امریکہ کے ساتھ ہونے والے مذاکرات تعطل کا شکار ہیں۔ شمالی کوریا کی طرف سے 8 دنوں میں کیے جانے والے کم از کم 6 تجربات کو امریکہ پر مستقل دباؤ برقرار رکھنے کا عمل قرار دیا جا رہا ہے۔ خیال رہے کہ 6 روز قبل بھی شمالی کوریا نے کم فاصلے تک ہدف کو نشانہ بنانے والے بیلسٹک میزائل کا تجربہ مشرقی بندرگاہ وانسان کے قریب کیا تھا۔ امریکہ کے محکمہ انصاف نے دہشت گرد گروہ داعش میں شمولیت کے لیے سن 2014 میں شام جانے والے ایک اور امریکی شہری پر فرد جرم عائد کر دی ہے۔ امریکی شہری کو رواں برس کے اوائل میں امریکہ کی حامی کرد افواج نے گرفتار کیا تھا۔ وہ اپنی آبائی ریاست ٹیکساس واپس پہنچ گیا۔ امریکی محکمہ انصاف نے جمعرات کے روز بتایا کہ اس پر دہشت گرد تنظیم کی حمایت کا الزام عائد کیا گیا ہے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے چینی اشیاء پر محصولات میں مزید اضافے پر چین نے سخت تنقید کی ہے۔ چینی وزیر خارجہ وانگ یی نے جو علاقائی سربراہ اجلاس میں شرکت کے لیے بینکاک میں ہیں، جمعے کے روز بتایا کہ محصولات عائد کرنا تجارتی اختلافات کو دور کرنے کا یقیناً صحیح طریقہ نہیں ہے۔ امریکہ چینی تجارتی جنگ جمعرات کو اس وقت شدت اختیار کر گئی جب صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ وہ چینی مصنوعات پر 10% اضافی محصول لاگو کریں گے، جس سے ایک ہی روز قبل دونوں طاقتور ترین ممالک نے اس بات پر اتفاق کیا تھا کہ وہ اگلے ماہ تجارتی مذاکرات کا دور جاری رکھیں گے۔ امریکہ کے وزیر خارجہ مائک پومپیو نے جمعے کے روز بینکاک میں جنوبی ایشیائی ممالک کی تنظیم کے نوجوانوں کی قیادت کے پروگرام میں تقریر کرتے ہوئے کہا ہے کہ ٹرمپ انتظامیہ جنوبی ایشیائی ملکوں کی سالمیت اور خوشحالی کے لیے سرمایہ کاری کر رہی ہے۔ امریکی اعلیٰ سفارتکار نے کہا کہ ہماری خواہش ہے کہ انڈو پیسیفک آزاد اور کھلا ہو، جہاں قانون کی بالادستگی، کشادگی، شفافیت اور اعلیٰ نظام ہو اور باہمی احترام و سالمیت ہو۔ اور جنوبی ایشیائی ملکوں کی تنظیم آسیان کے وزرائے خارجہ تھائی لینڈ اور دارالحکومت بینکاک میں اپنے متعدد اجلاس کر رہے ہیں۔
یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیمرہ مین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔